नहमदुहु व नस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस वीडियो में एक अमल बताने वाला हूँ। इस अमल के बाद इंशाअल्लाहु तआला जो भी आपके हाजत होगी, जो भी आपकी ज़रूरत होगी, मन चाहा इंशाअल्लाह आप ज़िंदगी गुजार सकोगे। इतना मुख्तसर अमल सिर्फ और सिर्फ 3 दिन का अमल है, लेकिन 3 दिन अगर ये अमल आप कर लो तो समझो कि पूरा का पूरा ज़िंदगी, पूरी लाइफ आपकी ऐसे गुजरेगी जैसे कि शहज़ादा, जैसे कि एक मतलब जिस तरह आप अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारना चाहते हो तो गुजार लोगे। एक तो आपके पास किसी भी किस्म का कोई कमी नहीं होगी, चाहे आप माल चाहते हो, औलाद चाहते हो, बीवी चाहते हो, कोई भी चीज़, यानी जो भी आपके दिल और दिमाग में जो तस्वुर आएगा इंशाअल्लाह ताला वो तो हर हाल हर सूरत में मिलेगा। उसके अलावा 1000 हाजत आप एक ही मर्तबा मांग सकते हैं। तो मेरे भाई 1000 हाजत ये कोई कम चीज़ नहीं है और न ही कोई मामूली चीज़ है। अगर आपको मैं कहूँ कि पूरी ज़िंदगी 1000 हाजत आप मांगोगे ना तो वो कम होगी, यानी आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन 1000 जो हाजतें हैं वो ख़त्म नहीं होगी। तो मेरे भाइयों, बात ये है कि ये अमल ऐसे ऐसे लोगों ने आजमाए हैं कि जो रोडपति थे तो अल्लाह ने करोड़पति बनाए, अरबपति बनाए, माल के लिहाज से भी, सुकून के लिहाज से भी। जिनका रिश्ते नहीं हो रहे थे उनके रिश्ते भी हुए हैं। मतलब जिस भाई ने जिस गरज से किया है वही काम उनका बन चुका है। अमल बहुत मुख्तसर है इंतहाई, लेकिन उससे पहले ये एक बात आप ज़रूर भी ज़रूर सुन लीजिएगा कि स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आप भाइयों और आप बहनों को नज़र आ रहा है, इस नंबर के अलावा मेरा कोई भी दूसरा कॉन्टेक्ट नंबर नहीं है, नहीं है, नहीं है। आज ही यूके से ने एक भाई ने यूके से राबिता किया कि एक नंबर था 0335 वाला, यू वाला, पता नहीं किसका नंबर था, 18 इस तरह कुछ नंबर था, कि उसके साथ मैंने कांटेक्ट किया और आप ही का तस्वीर लगाया था और आपके तस्वीर के नीचे लिखा हुआ था कि 3 दिन के अंदर काम गारंटी के साथ होगा, 7 दिन के अंदर होगा। तो मैं हर किसी को बताता हूँ, कुल आम बताता हूँ कि जो स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है 0319 22 81 462, इस नंबर के अलावा मेरा कोई भी नंबर नहीं है। अगर आप दूसरे नंबर पर कांटेक्ट करते हैं तो उनका जिम्मेदार न मैं दुनिया में हूँ और न ही आखिरत में हूँ। अच्छा, अब हम आते हैं अमल की तरफ। अमल ये है मेरे भाई कि अव्वल और आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी जो आप नमाज में पढ़ते हो ये आप पढ़ लें। उसके बाद आप उठते चलते फिरते बात करते खाना खाते हुए अपना काम निकालते हुए, ये नहीं है कि एक ही जगह आपने बैठना है, किसी से बात नहीं करनी है और बस मतलब जो है ना आपने ऊपर दबाव डालना है, नहीं। बस तस्बीह उठाओ या काउंटर उठाओ, काउंटर अगर आपके पास है, तस्बीह है, कोई भी चीज़ है, तो आपने पढ़ना है सूरतुल इखलास, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बहुत मुख्तसर है, इंतहाई मुख्तसर है। इसको आप लोगों ने 3 दिन पढ़ना है और 3 दिन किस तरह पढ़ना है कि हर रोज़ एक टाइम नहीं है इसमें। बस सुबह नमाज आपने पढ़ी, सुबह नमाज से लेकर मगरिब आज़ान आज़ान तक ये आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि आज़ान के बाद फिर इस्लामी तारीख में जो है ना दूसरा दिन दाखिल हो जाता है। ठीक है, तो आपने हर रोज़ 1000 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ना है। आप कहोगे कि मुश्किल है, लेकिन इतना आसान है, आप पढ़ के देख ले, क्योंकि आप काम भी कर सकते हैं, इसके साथ बात भी कर सकते हैं,
اگر مہمان آ جائے پھر بھی پڑھ سکتے ہیں. صرف 3 دن کا عمل ہے میرے بھائی، زیادہ نہیں. اور آپ آزمائیں، 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، جتنا چاہے آپ آزمائیں. اور جو مقصد رکھو گے وہ تو ہوگا ہی ہوگا، ہر حال ہر صورت میں ہوگا. لیکن اس کے علاوہ 1000 حاجتیں اور بھی آپ رکھ سکتے ہیں. یعنی مثال کے طور پر جو فرسٹ آپشن آپ کے پاس ہوگا، جو بہت انتہائی ضروری ہوگا، جو اہم ہوگا، وہ سب سے پہلے رکھیں. ایک بہن کو یہ عمل میں نے دیا تھا، ان کے بیٹی کا رشتہ نہیں ہو رہا تھا. 40 سال سے عمر بڑھتی جا رہی تھی، خوبصورت بھی تھی، جوان بھی تھی. اور جوان تو مطلب ختم ہو رہی تھی جوانی، پیسے بھی تھا ان کے پاس، یعنی دنیا کا ہر نعمت ان کے پاس تھا. اگر نہیں تھا تو ایک رشتہ نہیں تھا. تو میں نے بہن جی سے کہا کہ 3 دن یہ عمل آپ کر لے. میں نے ان کو 1000 مرتبہ پڑھا، اس نے 1000 سے زیادہ پڑھا. میں نے ان کو بولا کہ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. اس نے کہا 1000 نہیں، پتہ نہیں 1500 کے کتنا میں نے روز پڑھا ہے. تو میرے بھائیوں، جیسے ہی 4تھا دن شروع ہوا تو ان کے لیے ایک ایسا رشتہ آیا نا کہ انہوں نے کہا ہم نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. ان کی عمر 40 کی قریب، اور جو رشتہ آیا تھا ان کا عمر 20، یعنی لڑکے کا عمر 20 سال اور لڑکی کا 40 سال کے قریب، یعنی آدھا 50 جو ہے نا عمر میں فرق تھا. لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ میرا عشق ہے، پیار ہے. تو پیار اللہ نے ڈالا دل میں. جو کچھ کرتا ہے میری رب کرتا ہے میری. لیکن اللہ جل شانہ نے کچھ نہ کچھ ہمیں بھی آنکھیں دی ہیں کہ اس سے کچھ نہ کچھ ڈھونڈو اپنے لیے، دوسروں کے لیے خیر ڈھونڈ لو، شر نہیں. جو آدمی دوسرے کے لیے شر ڈھونڈتا ہے نا تو اللہ اس کو کبھی بھی چین کی سکون اور چین کی زندگی عطا نہیں کرتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی جب بھی آپ یہ پڑھو نا تو اس کے لیے ایک اور بھی ضرور بات بتاتا چلوں، میں عمل بتاتا ہوں. انشاءاللہ میرا تو اس میں فائدہ ہوگا ہی ہوگا، آخرت کا اور دنیا کا بھی ہوگا انشاءاللہ. لیکن ساتھ یہ آپ نے نیت کرنا ہے کہ جس نے یہ عمل مجھے بتائے ہیں یا اللہ ان کے لیے دنیا اور آخرت میں اجر دے دے. بس یہ دعا آپ لوگوں نے کرنی ہے اور یہ نیت کرنی ہے. ورنہ اللہ کا بہت فضل کرم ہے، بہت ہو. جن کے ماں باپ ہوتے ہیں ان کے پیچھے ان کے دعا ہوتی ہے نا تو پوری کائنات کا دعا ایک طرف اور ماں باپ کی دعا دوسری طرف. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا کروڑا اربا جتنا اللہ کا شکر ادا کرو اتنا کم ہے. والد اور والدہ دونوں حیات ہے اور دونوں اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے راضی ہیں اور دل سے دعا نکالتی ہیں اور نکالتا ہے والد اور والدہ. تو آپ بھی اپنے ماں باپ کا خیال رکھے، صحت کا خیال رکھے، کوئی بھی ان کے حاجت ضرورت ہے ان کا خیال رکھے، کیونکہ انہوں نے آپ کو بڑا کیا ہے، تعلیم دلوائی، بہت کچھ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا ہے. تو اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ جب تک وہ حیات ہے تو آپ ان کو کسی کا سامنے جو ہے نا محتاج نہ ہونے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.